یقیناً مہمان شاعر آپ کی خدمت میں دوبارہ اپنا کلام پیش کریں گے. اب ہماری محفل میں دو میزبان شاعر نگران مشاعرہ موجود ہیں. میں حضرت جلال عارف صاحب جو صلی اللہ اکیڈمی کے روح رواں ہیں، یعنی تقریباً اس مشاعرے کے سب کام طیب پاشا کے تعاون سے تقریباً آپ کر چکے ہیں، اور یہ دکھنے میں ضعیف ضرور ہیں لیکن عزم میں جوان ہیں ماشاءاللہ. حضرت جلال عارف سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے کلام سے نوازیں. پہلے ایک مطلع اور ایک شعر ملاحظہ فرمائیں. ایکم مثلی سے خود آقا نے ثابت کر دیا. ایکم مثلی سے خود آقا نے ثابت کر دیا. آپ یکتا بھی ہیں ویسے جیسے تنہا ہے خدا. ایکم مثلی سے خود آقا نے ثابت کر دیا. آپ یکتا بھی ہیں ویسے جیسے تنہا ہے خدا. مل رہا ہے یہ رضی اللہ عنہم سے پتہ. مل رہا ہے یہ رضی اللہ عنہم سے پتہ. جن سے بھی راضی نبی ہیں ان سے راضی ہے خدا. مل رہا ہے یہ رضی اللہ عنہم سے پتہ. جن سے بھی راضی نبی ہیں ان سے راضی ہے خدا. ایک نعت کے دو تین شعر پھر پیش کر رہا ہوں. بصارتوں کو نبی نے دیے ہیں پر دیکھو. بصارتوں کو نبی نے دیے ہیں پر دیکھو. کہاں عمر ہے کہاں ان کی ہے نظر دیکھو. بصارتوں کو نبی نے دیے ہیں پر دیکھو. بصارتوں کو نبی نے دیے ہیں پر دیکھو. کہاں عمر ہے کہاں ان کی ہے نظر دیکھو. کہاں اٹھا رہا ہے نبی کی صفات کے پردے. اٹھا رہا ہے نبی کی صفات کے پردے. حصار نور میں قوسین کا سفر دیکھو. حصار نور میں قوسین کا سفر دیکھو. ظہور ہوتا ہے وہ شمس کی تجلی کا. ظہور ہوتا ہے وہ شمس کی تجلی کا. طلوع ہوتی ہے دنیا میں یوں سحر دیکھو. طلوع ہوتی ہے دنیا میں یوں سحر دیکھو. ایک شعر یوں کہ نظر ہٹے نہ کبھی نقش پائے آقا سے. نظر ہٹے نہ کبھی نقش پائے آقا سے. خیال اتنا رہے چاہو تم جدھر دیکھو. نظر ہٹے نہ کبھی نقش پائے آقا سے. خیال اتنا رہے چاہو تم جدھر دیکھو. خیال اتنا رہے چاہو تم جدھر دیکھو. ایک اور شعر پیش کر دیتا ہوں. جو دیکھ لیتے ہیں روئے رسول اکرم کو. جو دیکھ لیتے ہیں روئے رسول اکرم کو. قسم خدا کی ان آنکھوں کو عمر بھر دیکھو. جو دیکھ لیتے ہیں روئے رسول اکرم کو. قسم خدا کی ان آنکھوں کو عمر بھر دیکھو. چند شعر خوشبو کے کسی صاحب نے سنائے تھے، اس میں سے چند شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. افکار کی گفتار کی کردار کی خوشبو.
अफकार की, गुफ्तार की, किरदार की खुशबू किस जा नहीं पहुंची मेरे सरकार की खुशबू, किस जा नहीं पहुंची मेरे सरकार की खुशबू। माज़ाक़ निगाहों में है दीदार की खुशबू, माज़ाक़ निगाहों में है दीदार की खुशबू। खौसैन में है अहमद मुख्तार की खुशबू, खौसैन में है अहमद मुख्तार की खुशबू। शेर देखिए उसी तनाजुर में कि मूसा ने उठाए हैं मजे जिसके कई बार, मूसा ने उठाए हैं मजे जिसके कई बार, थी अर्श पे वो जलवे तकरार की खुशबू, थी अर्श पे वो जलवे तकरार की खुशबू। मूसा ने उठाए हैं मजे जिसके कई बार, थी अर्श पे वो जलवे तकरार की खुशबू। शेर देखिए कि फैज़ान नबी है जो लिखाता है कलम को, फैज़ान नबी है जो लिखाता है कलम को। लफ्ज़ों में कहाँ क़ुव्वत इज़हार की खुशबू, लफ्ज़ों में कहाँ क़ुव्वत इज़हार की खुशबू। शेर देखिए कि इधर पूछे दो शेर, पूछे कोई दंदाने हुए से खरनी से, पूछे कोई दंदाने हुए से खरनी से क्या होती है एक आशिक़ बीमार की खुशबू। पूछे कोई दंदाने हुए से खरनी से क्या होती है एक आशिक़ बीमार की खुशबू। इस नात का आखिरी शेर मुलादा फरमाएं। इस वास्ते अस्वद का लिया जाता है बोसा, इस वास्ते अस्वद का लिया जाता है बोसा, पोशीदा है इसमें लबे सरकार की खुशबू। इस वास्ते अस्वद का लिया जाता है बोसा, इस वास्ते अस्वद का लिया जाता है बोसा, पोशीदा है इसमें लबे सरकार की खुशबू, पोशीदा है इसमें लबे सरकार की खुशबू। मक्ता पेश कर रहा हूँ। आरिफ को यकीन है कि नकीरैन से पहले, आरिफ को यकीन है कि नकीरैन से पहले पहुँचेगी लहद में शहे अबरार की खुशबू, पहुँचेगी लहद में शहे अबरार की खुशबू। इस वास्ते अस्वद का लिया जाता है बोसा, पोशीदा है इसमें लबे सरकार की खुशबू, पोशीदा है इसमें लबे सरकार की खुशबू। हज़रत जलाल आरिफ साहब जो अपना उस्तादाना नातिया कलाम पेश कर रहे थे, हज़रत अब हैदराबाद के मेज़बान शायर डॉक्टर मोहतरम अकील हाशमी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अदबन अपने कलाम से नवाजें। मोहतरम अकील हाशमी साहब, साबिक़ सदर शोबे उर्दू जामे उस्मानिया। उससे बड़ी शख्सियत है, शोबा में आता जाता। हज़रत अली से इजाज़त के साथ एक हमदिया रुबाई पहले समाप्त कर लें कि जलवों को तसव्वुर में जमा कर देखो, जलवों को तसव्वुर में जमा कर देखो, और वो नज़्दे रगे जहाँ है तो पाकर देखो। जलवों को तसव्वुर में जमा कर देखो, और वो नज़्दे रगे जहाँ है तो पाकर देखो। है इश्क से पुरसोज चरागे हस्ती, है इश्क से पुरसोज चरागे हस्ती, ये आग ज़रा दिल में लगा कर देखो, ये आग ज़रा दिल में लगा कर देखो। एक नातिया भी रुबाई समाप्त करने फिर नात शरीफ पेश करूँगा कि
लो शम्मे रिसालत से लगाए रखना, लो शम्मे रिसालत से लगाए रखना, और परवाना दिलो जां को बनाए रखना। लो शम्मे रिसालत से लगाए रखना, परवाना दिलो जां को बनाए रखना। आका की मोहब्बत में ये लाजिम है अकील, आका की मोहब्बत में ये लाजिम है अकील, सांसों में दुरूदों को बसाए रखना, सांसों में दुरूदों को बसाए रखना। एक खता आप यूं समाप्त कर लें, एक अंदाज में पेश करने की कोशिश करता हूं कि ताअत की अदा और, ताअत की अदा और है, उल्फत की अदा और, ताअत की अदा और है, उल्फत की अदा और, इनाम की सूरत है जुदा फजलो अता और, इनाम की सूरत है जुदा फजलो अता और, ईमान की कह दूं जो मिले मुझको इजाजत, ईमान की कह दूं जो मिले मुझको इजाजत। जन्नत की हवा और है, तैबा की हवा और, ईमान की कह दूं जो मिले मुझको इजाजत। जन्नत की हवा और है, तैबा की हवा और। नात शरीफ का मतलब समाप्त करें। नहीं, वो बहुत आप सुन चुके हैं, बहुत जमाना हुआ। कोई माने न माने, हजरत मतलब आज करता हूं, देखिए, कोई माने न माने ये हकीकत हमने मानी है, कोई माने न माने ये हकीकत हमने मानी है। अज़ल से ताअबद महबूब रब की हुक्मरानी है, अज़ल से ताअबद महबूब हक की हुक्मरानी है। कोई माने न माने ये हकीकत हमने मानी है, अज़ल से ताअबद महबूब हक की हुक्मरानी है। उसने मतलब है हदीस कुंतो नबियन की नुमाया तर्जुमानी है, हदीस कुंतो नबियन की नुमाया तर्जुमानी है, और नबूवत सैयद कुल की यकीनन हर ज़मानी है, नबूवत सैयद कुल की यकीनन हर ज़मानी है। और कहीं यासीन कहीं ताहा कहीं रफाना लका जिक्रक, कहीं यासीन कहीं ताहा कहीं रफाना लका जिक्रक। कलामुल्लाह में देखो तो कैसी खुशबयानी है, कलामुल्लाह में देखो तो कैसी खुशबयानी है। कहीं यासीन कहीं ताहा कहीं रफाना लका जिक्रक, कलामुल्लाह में देखो तो कैसी खुशबयानी है। कसम माज़ाक की शाह ने देखा जलवे यज़दां, कसम माज़ाक की शाह ने देखा जलवे यज़दां। और कलामुल्लाह के हक में तो हुक्म लंतरानी है, कलीमुल्लाह के हक में, कलीमुल्लाह के हक में तो हुक्म लंतरानी है। कसम माज़ाक की शाह ने देखा जलवे यज़दां, कसम माज़ाक की शाह ने देखा जलवे यज़दां। और कलीमुल्लाह के हक में तो हुक्म लंतरानी है। और सरापाए नबी खुदरत का है शाहकार रे यज़दानी, सरापाए नबी खुदरत का है शाहकार लासानी। ज़माना देख कर हैरान खदिल बहज़ादो मानी है, ज़माना देख कर हैरान खदिल महज़ादो मानी है। और ये देखिए एक शेर अर्ज़ करने की कोशिश की है कि बताऊं अज़मते मुए मुबारक है जहां वालों, बताऊं अज़मते मुए मुबारक है जहां वालों। और रहेगी हश्र तक कायम, रहेगी हश्र तक कायम कि ये जिंदा निशानी है, रहेगी हश्र तक कायम कि ये जिंदा निशानी है। बताऊं अज़मते मुए मुबारक,
बताऊं अजमत मुए मुबारक ए जहां वालों, रहेगी हश्र तक कायम की ये जिंदा निशानी है। देखिए कि खुशी से झूमता था हर कोई, खुशी से झूमता था हर कोई शाह की आमद पर, खुशी से झूमता था हर कोई शाह की आमद पर। और मदीने में ये साथ दीदनी क्या दिल लुभानी है, मदीने में ये साथ दीदनी क्या दिल लुभानी है। और तुफैले सैयदी हैं सब, तुफैले सैयदी हैं सुरखरू दुनिया व उक़बा में, तुफैले सैयदी हैं सुरखरू दुनिया व उक़बा में। करम है रहमत आलम का वो भी गैर फ़ानी है, करम है रहमत आलम का वो भी गैर फ़ानी है। और ये अभी हज़रत उवैस के बारे में ये जो मशहूर तलमी है कि सभी एक एक करके अपने दंदा तोड़ देते हैं, सभी एक एक करके अपने दंदा तोड़ देते हैं। मोहब्बत आपकी करनी मिसाली जावेदानी है, मोहब्बत आपकी करनी मिसाली जावेदानी है। और ये देखिए कि मोहब्बत और इताअत ने दिखाई राह वो रोशन, मोहब्बत और इताअत ने दिखाई राह वो रोशन। दो आलम की इसी में कामयाबी कामरानी है, दो आलम की इसी में कामयाबी कामरानी है। और ये आखिरी शेर अर्ज़ करता हूँ कि पे मीज़ान हाजिर हूँ वसीला आपका लेकर, पे मीज़ान हाजिर हूँ वसीला आपका लेकर। मिलेगी मग़फ़िरत हक़ से घड़ी गो इम्तिहानी है, मिलेगी मग़फ़िरत हक़ से घड़ी गो इम्तिहानी है। और ये मक्ते का शेर अर्ज़ करता हूँ, सिला नाते पैगंबर का अकील इस तरह पा जाऊँ, सिला नाते पैगंबर का अकील इस तरह पा जाऊँ। मिले नालैन बरदारी के फ़ख्रे दो जहानी है, मिले नालैन बरदारी के फ़ख्रे दो जहानी है। और कोई माने न माने ये हकीकत हमने मानी है, अज़ल से ताबद महबूब हक़ की हुक्मरानी है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे मोहतरम डॉक्टर अकील हाशमी साहब जो बारगाह सरवर कौनन में हदीए नात पेश करने की सादत हासिल कर रहे थे। हज़रात अब सिर्फ निगरानी मुशायरा बाकी है, लेकिन उससे कबल हमारे जो मेहमान शोरा है उनसे एक एक नात के लिए कहा गया है। मैं सबसे पहले बैन अल-अक़वामी शोहरत याफ्ता शायर मोहतरम अफजल मंगलोरी जो सारे हिंदुस्तान में मुशायरे पढ़ते हैं गज़ल के और नात के, मैं उनसे अदबन गुजारिश करता हूँ वो आएँ और अपने कलाम बलागत से हमें नवाजें। मोहतरम अफजल मंगलोरी साहब, मैं ये दोनों मेहमान शोरा इकराम का बज़ाते ख़ुद बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने बहुत ही कम अरसे की दावत में, कम वक्त में हमने इनको मदू किया था, वो हमारी इस दावत को कबूल किया उन्होंने और हमारे इस मुशायरे में शिरकत फरमाई। मैं दोनों शुरा का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। एक नात शरीफ जो मेरे पेश की थी वो हज पे जाने से पहले थी और वहाँ से हाज़री के बाद जो अशार हुए वो पेश करता हूँ। लेकिन उससे पहले क़ता ख्वाजा शौक़ साहब के मजमूए का नाम भी सल्ले अला था और ये सल्ले अला नात एकेडमी भी है। एक क़ता मैं पेश करना चाहता हूँ। जन्नत में होंगे नूर के हुजरे में ख्वाजा शौक़, जन्नत में होंगे नूर के हुजरे में ख्वाजा शौक़, जन्नत में होंगे नूर के हुजरे में ख्वाजा शौक़। सल्ले अला की नात के सदक़े में ख्वाजा शौक़, सल्ले अला की नात के सदक़े में ख्वाजा शौक़। और शेर समात फरमाएं कि ताहशर ही रहेंगे ज़ियाबार बिल यकीन, ताहशर ही रहेंगे
ضیابار بالیقین انگشتری فن کے نگینے میں خواجہ شوق، انگشتری فن کے نگینے میں خواجہ شوق. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے کہ وہ تاجدار علم ولی سخن بھی تھے، وہ تاجدار علم ولی سخن بھی تھے یوں تو شاعروں کے قبیلے میں خواجہ شوق، تھے یوں تو شاعروں کے قبیلے میں خواجہ شوق. وہ تاجدار علم ولی سخن بھی تھے یوں تو شاعروں کے قبیلے میں خواجہ شوق. اور یہ شعر آپ نے نہیں سنا، عرض کر رہا ہوں. تا حشر ہی رہیں گے ضیابار بالیقین انگشتری فن کے نگینے میں خواجہ شوق، انگشتری فن کے نگینے میں خواجہ شوق. صلی اللہ کی نعت کے صدقے میں خواجہ شوق. اور پہلے جو نعت میں نے عرض کی تھی وہ اس میں عرضداشت تھی حضور سے، انہوں نے بلوا لیا. اور وہاں سے آنے کے بعد جو کیفیت آپ سب لوگ زیادہ تر یہاں بیٹھے ہیں تمام، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ مدینہ شریف میں بھی اور مکہ شریف میں بھی آدھا حیدرآباد بستا ہے ماشاءاللہ سے. میں گیا جب کئی بار جانا ہوا تو جمال قادری صاحب نے وہاں خصوصی محفل بھی رکھی اور ماشاءاللہ سب ان کی محبتیں ملتی ہیں اہل حیدرآباد کی. تو سنیے گا نعت کے چند شعر. مدینے کی لگا کر دل سے اپنے خاک لایا ہوں، مدینے کی لگا کر دل سے اپنے خاک لایا ہوں. میں اپنی روح کی سب سے حسین پوشاک لایا ہوں، میں اپنی روح کی سب سے حسین پوشاک لایا ہوں. مدینے کی لگا کر دل سے اپنے خاک لایا ہوں. اور اہل علم کا مجمع ہے، سماعت فرمائیں کہ ملا ہے صدقہ شہد، ملا ہے صدقہ باب علم کا خواجہ کے صدقے میں، ملا ہے صدقہ باب علم کا خواجہ کی نسبت سے، ملا ہے صدقہ باب علم کا خواجہ کی نسبت سے کہ شہر علم سے میدان نشو ادراک لایا ہوں، کہ شہر علم سے میدان نشو ادراک لایا ہوں. مدینے کی لگا کر دل سے اپنے خاک لایا ہوں. شعر سماعت فرمائیں. رکھا جب نقش نالین نبی تو یوں لگا مجھ کو، رکھا جب نقش نالین نبی تو یوں لگا مجھ کو، رکھا جب نقش نالین نبی تو یوں لگا مجھ کو، اٹھا کر اپنے سر پر عظمت افلاک لایا ہوں، اٹھا کر اپنے سر پر عظمت افلاک لایا ہوں. میں اپنی روح کی سب سے حسین پوشاک لایا ہوں. اور شعر سماعت فرمائیں کہ خوشا خلد بقی فاطمہ زہرا کے قدموں کی، خوشا خلد بقی فاطمہ زہرا کے قدموں کی، بنانے کے لیے سرما مقدس خاک لایا ہوں، بنانے کے لیے سرما مقدس خاک لایا ہوں. اور جو کیفیت وہاں سے واپسی پر ہوتی ہے آپ سبھی جانتے ہیں، آپ
حضرات بہت سے ہیں اس میں جو جا چکے. میں سمجھتا ہوں لوگ حج پر جب جاتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ صحیح کرنا یا مینا یا عرفات کی حاضری بہت مشکل ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں ایک عاشق کے لیے جب مدینے سے واپسی ہوتی ہے وہ سب سے مشکل گھڑی اس کے لیے ہوتی ہے. تو سماعت فرمائے کہ نہ پوچھو واپسی میری ہوئی جب شہر آقا سے، نہ پوچھو واپسی میری ہوئی جب شہر آقا سے، نہ پوچھو واپسی میری ہوئی جب شہر آقا سے، یہ دل افسردہ لایا ہوں نظر نمناک لایا ہوں، یہ دل افسردہ لایا ہوں نظر نمناک لایا ہوں، میں اپنی روح کی سب سے ہنسی پوشاک لایا ہوں. اور یہ شعر سماعت فرمائے، یہ قافیہ نعت کا نہیں ہے لیکن سرکار کا کرم ہوا. سماعت فرمائے کہ چمن کے غنچو گل جن پہ نازاں اور قرباں ہے، چمن کے غنچو گل جن پہ نازاں اور قرباں ہے، وہ صحرائے مدینہ کے خس و خاشاک لایا ہوں، وہ صحرائے مدینہ کے خس و خاشاک لایا ہوں. چمن کے غنچو گل جن پہ نازاں اور قرباں ہے، وہ صحرائے مدینہ کے خس و خاشاک لایا ہوں، میں اپنی روح کی سب سے ہنسی پوشاک لایا ہوں. اور آخری شعر سماعت فرمائیں کہ یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی. اسلم صاحب خاص طور سے جمال صاحب سماعت فرمائیں کہ یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، کھجور آب زمزم اور کچھ مسواک لایا ہوں، کھجور آب زمزم اور میں مسواک لایا ہوں، کھجور آب زمزم اور میں مسواک لایا ہوں. یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، کھجور آب زمزم اور میں مسواک لایا ہوں، کھجور آب زمزم اور. یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، کھجور آب زمزم اور میں مسواک لایا ہوں، کھجور آب زمزم اور. اور مقطع سماعت فرمائیں خاک طیبہ ٹرسٹ کی طرف سے اگر جمال صاحب بلا لیں گے تو پھر اور مل جائے گا موقع لانے کا، آپ نے وعدہ بھی فرمایا تھا. یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، یہی تحفہ بھی ہے زاد سفر بھی اور اثاثہ بھی، کھجور آب زمزم اور میں مسواک لایا ہوں مدینے کی لگا کر. مقطع سماعت فرمائیں کہ گناہوں پر پھرا پانی مدینے میں ہوا افضل، گناہوں پر پھرا پانی مدینے میں ہوا افضل، گناہوں پر پھرا پانی مدینے میں ہوا افضل، میں اپنے روح و دل کر کے وہاں سے پاک لایا ہوں، میں اپنے روح و دل کر کے وہاں سے پاک لایا ہوں، مدینے کی لگا کر دل سے اپنے خاک لایا ہوں. رکھا جب نقش نالے نے نبی تو یوں لگا مجھ کو اٹھا کر اپنے سر پر عظمت افلاک لایا ہوں، میں اپنی روح کی سب سے ہنسی پوشاک. درگاہ سرور کونین میں ہدیہ نعت
کے اشعار پیش کر رہے تھے۔ اب میں محترم مبین منور صاحب جو بنگلور سے تشریف لائے ہیں، میں ادباً ان سے گزارش کرتا ہوں وہ آئیں اور اپنے کلام سے ہمیں محظوظ فرمائیں۔ محترم مبین منور صاحب۔ میں نے اس کا ایک الگ ہی نام دیا ہے، میں نے اسے احسن کلام مبین رکھا ہے اس کا نام، جس میں التجا بھی ہے، حمد بھی ہے، سلام بھی ہے اور نعت بھی ہے۔ یہ میں نے نہیں لکھی ہے، جیسے کہ اور شعراء حضرات بھی کہہ رہے تھے کہ لکھائی جاتی ہیں چیزیں، میرے سرکار لکھاتے ہیں والا معاملہ ہے۔ دیکھیے تھوڑا سا غور سے سماعت فرمائیں اور دیکھیے کن کن چیزوں کو شاعر ایک جگہ اکٹھا کر سکتا ہے۔ کہتا ہوں، رب کعبہ محمد کے نام، تیری عظمت ہے جتنی تمام، جن کے خاطر یہ دنیا بنی، اور ان کے ہیں جتنے غلام، میرے آقا پہ اتنے درود، میرے آقا پہ اتنے سلام، میرے آقا پہ اتنے درود، میرے آقا پہ اتنے سلام۔ جتنے ارض و سماوات ہیں، جتنے تیرے کرشمات ہیں، نال ندیاں سمندر کے اور جتنے پانی کے خطرات ہیں، میرے آقا پہ اتنے درود، میرے آقا پہ اتنے سلام۔ جتنے سورج کے لمعات ہیں، جو فضاؤں میں ذرات ہیں، دونوں عالم میں موجود جو سارے انسان وہ جنات ہیں، میرے آقا پہ اتنے